देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज दुनिया एक नामालूम और अनसीन अनविजिबल दुश्मन से आलम इंसानियत जूझ रही है और लड़ रही है। और ये जो मसला है ये सारे आलम इंसानियत का मसला है। और इस मसले से लड़ने के लिए हुकूमत हिंद ने और हुकूमत तेलंगाना ने जो इक़दामात किए हैं वो इक़दामात काबिल सताइश हैं। जनता कर्फ्यू और अपने आप को घरों में महसूर कर लेने के सिवा भारत जैसे गरीब मुल्क में कोई और चारेकार नहीं है, क्योंकि जो मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पाया जाता है वो बहुत ही पोर है। एक अंदाजे के मुताबिक 99,000 आदमी के लिए एक यहाँ पर वेंटिलेटर पाया जाता है। तो ये जो इक़दाम है वो सही इक़दाम है, लेकिन सही इक़दाम हम समझते हैं कि बहुत उजलत में और किसी मंसूबा बंदी के बगैर लिया गया है, किसी प्लानिंग के बगैर लिया गया है। जाहिर है कि कोरोना का मसला चाइना में दिसंबर के महीने में शुरू हुआ था। काफ़ी वक्त भारत को मिला था और यहाँ पर जनवरी के महीने में ही यहाँ जनता कर्फ्यू और पूरी तरह लॉकडाउन करने की ज़रूरत थी। लेकिन हमारी हुकूमत दिल्ली के इलेक्शन में रही, फिर जेनोसाइड हुआ दिल्ली का, फिर इसके बाद पार्लियामेंट चलती रही, मध्य प्रदेश के अंदर सियासी उथल पथल करवाया गया, फिर उसके बाद इनको होश आया और अचानक होश आया कि अब जनता कर्फ्यू लगा देना चाहिए। जब कभी जनता कर्फ्यू और इस तरह के बड़े इक़दामात किए जाते हैं तो बहुत मंसूबाबंदी की ज़रूरत होती है। आपने खुद देखा कि आपने किसी मंसूबाबंदी के बगैर जब नोटबंदी की तो किस तरह के मसाइल और मसाइब से लोग जूझ गए, और इसी तरह आपने किसी मंसूबाबंदी के बगैर लॉकडाउन का ऐलान कर दिया। पहले तो जनता कर्फ्यू का ऐलान किया रात में 9 बजे तक 22 तारीख को, फिर उसके बाद 23 तारीख को दिल्ली हुकूमत ने, और फिर 31 मार्च तक पूरे मुल्क के अंदर लॉकडाउन का ऐलान किया गया। किसी को भी कहीं जाने का मौका फराहम नहीं किया गया। होना तो ये चाहिए था कि लोगों को अपनी अपनी जगहों पर जाने के लिए मौका फराहम किया जाता और लोग अपनी अपनी जगहों पर चले जाते, और उसके बाद आप लॉकडाउन करते तो लोग कई मसाइल से बच जाते। इसी तरह का मसला दिल्ली के निजामुद्दीन मरकज तबलीगी जमात के मरकज में पेश आया। तबलीगी जमात का जो प्रोग्राम होता है वो 1 साल पहले से तयशुदा प्रोग्राम होता है, वो कोई अचानक और हंगामी प्रोग्राम नहीं होता। और जो लोग बैरूनी ममालिक से वहां आते हैं, जाहिर है कि हुकूमत हिंद को सब मालूम है कि कितने लोग आए, कितने इमिग्रेशन के अंदर उनका रिकॉर्ड मौजूद है, किन किन ममालिक से कितने लोग और किस तारीख को आए। ये सारी बातें हुकूमत को मालूम रहती हैं, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अनदेखी की। पूरे मुल्क से भी लोग जमा थे वहां पे, और दुनिया के कई ममालिक के लोग वहां पर जमा थे, और आपने उनके दरख्वास्त को भी नजरअंदाज कर दिया कि यहाँ लोग फंसे हुए हैं, इनको निकालने का कोई बंदोबस्त किया जाए। इनको घरों तक पहुंचाने के लिए हम खुद अपने अखराजात पर लोगों को घरों पर पहुंचाएंगे। और उन्होंने
جو بسز تھے اس کے نمبر تک دیے، SHO کو درخواست دی، لیکن اس درخواست کی بھی اندیکھی کر دی گئی اور پھر لوگ پھنسے رہے، اور اب ڈرون کے ذریعے سے اس کی نگرانی کی جا رہی ہے، اور جو ذمہ دار ہیں وہاں ان کے خلاف FIR درج کرنے کا چیف منسٹر نے حکم صادر کر دیا ہے۔ ہم چیف منسٹر صاحب سے ادباً کہنا چاہتے ہیں کہ وہ لوگ جو 25-26 تاریخ کو دلی کے روڈوں پر ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں بے گھر مزدور اپنے اپنے وطن جانے کے لیے دلی کی سڑکوں پر اتر آئے، اس کے ذمہ دار کون ہے؟ کیا اس وقت وہ وائرس عام نہیں ہوا؟ اس وقت آپ کو وائرس یاد نہیں آیا؟ لکھنؤ کے اندر ایک باقاعدہ بہت ہی ہائی پروفائل کے لوگ، ایک گانے والی خاتون کو لندن سے انہوں نے بلایا، جس میں ہمارے پہلے شہری، ملک کے پہلے شہری پریزیڈنٹ آف انڈیا بھی اس کے اندر موجود تھے، اور بڑے بڑے ہائی پروفائل کے لوگ وہاں پر موجود تھے۔ ابھی اخبارات کی اطلاع سے یہ معلوم ہوا کہ وہ جو خاتون آئی تھیں وہ اس وقت کرونا وائرس کے اندر بہت بری طرح جوجھ رہی ہیں اور بہت خطرناک ان کی صورتحال ہے۔ تو ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ کو یہ ساری چیزیں دکھائی نہیں دیتی؟ صرف مرکز نظام الدین، تبلیغی جماعت، اور یہی چیز آپ ٹارگٹ کرتے ہیں؟ آپ کا گودی میڈیا، آپ کا سوشل میڈیا، آپ کے IT ڈپارٹمنٹس، جو لوگ ایک خاص قسم کا چشمہ پہنے ہوئے ہیں، اور شرم کی بات ہونی چاہیے کہ ایسے وقت میں بھی جب ساری انسانیت کو ایک جٹ ہو کر اس وبا اور اس بلا سے مقابلہ کرنا چاہیے، ایسے وقت بھی پولرائزیشن کیا جا رہا ہے، تفریق کی جا رہی ہے، ایک ہی طبقے کو ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے، پورے چینل اس وقت پکار اٹھے ہیں۔ تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ وقت ہے؟ اب تو یہ چاہیے کہ فوری اس کا تدارک کیا جائے، اور ظاہر ہے کہ ہم نے اپیل کی تو اپیل کا بہت مثبت نتیجہ برآمد ہوا۔ مساجد میں لوگ 5 وقتہ نماز کو جو جاتے تھے وہ صرف مؤذن، امام اور فراش 2-3 لوگوں کے سوا مسجد میں اب کوئی نماز نہیں پڑھ رہا ہے۔ جمعہ کی نماز ہم نے بھی اپنی زندگی میں پہلی مرتبہ شہر میں رہ کر، گھر میں رہ کر ظہر کی نماز پڑھنے پر مجبور ہو گئے، اور ایسے کتنے ہی لوگ تھے ہوں گے جو شعور سنبھالنے کے بعد سے پہلی مرتبہ انہوں نے جمعہ کے دن مسجد نہیں گئے۔ تو جمعہ کے دن بھی نہیں گئے، شب معراج کو بھی نہیں گئے، اور مسجدیں تقریباً بند پڑی ہوئی ہیں، اور 1 مہینہ پہلے سے ہی عمرے کا ویزا بند کر دیا گیا۔ خانہ کعبہ کے اندر محدود پیمانے پر لوگ وہاں پر نماز پڑھ رہے ہیں، وہ سارا منظر لوگ دیکھ رہے ہیں۔ سعودی عرب نے بھی لاک ڈاؤن کیا، لیکن ایک پری پلانڈ طریقے سے لاک ڈاؤن کیا۔ اس نے اعلان کیا کہ 3 دن میں جو لوگ جہاں جہاں جانا چاہتے ہیں وہ چلے جائیں، اور ان کو ویزا بھی دے دیا جائے گا، پرمٹ بھی دے دیا جائے گا، اور اس کے بعد میں انہوں نے لاک ڈاؤن کا اعلان کیا۔ لیکن مودی سرکار نے اس طرح کچھ نہیں کیا، اور 22 تاریخ تک پورے انٹرنیشنل ایئرپورٹس کھلے تھے، ایئر لائنز آ رہی تھی۔ ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیوں اس معاملے میں اتنی تاخیر کی گئی؟ آپ کو معلوم تھا کہ یہ جو وبا ہے یہ بیرونی دنیا سے آنے والی وبا ہے، اور یہ جو لوگ ایئر کا سفر کرتے ہیں ان کے ذریعے سے آنے والی وبا ہے، لیکن آپ نے اس کی طرف کان نہیں دھرا۔ تو ضرورت اب اس وقت اس بات کی ہے کہ جو لوگ بھی بیرونی سفر کر آئے ہیں، جو لوگ بھی دلی کا سفر کر آئے ہیں، جو لوگ بھی نظام الدین کے اجتماع میں شرکت کر آئے ہیں، ہم ان سے پرزور ادباً گزارش کرتے ہیں کہ وہ رضاکارانہ طور پر وہ دواخانے سے رجوع ہوں، اپنا چیک اپ کروائیں۔ چیک اپ کروانے میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے۔ آپ اگر چیک اپ کرواتے ہیں تو آپ اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے خاندان کے لیے اور ساری انسانیت کے لیے بھلائی کرنے والے ہوں گے۔ اس لیے ہم گزارش کرتے ہیں کہ وہ سب لوگ اپنا چیک اپ کروائیں، اور اگر
वो पॉजिटिव होता है तो क्वारंटाइन के अंदर चले जाएं। तो ये मैं समझता हूं कि इस वक्त करने का काम है। और हम वो मुतासिब मीडिया, गोदी मीडिया और सोशल मीडिया पर जो आईटी के लोग इस वक्त जो वबाल मचाए हुए हैं, जो चीख रहे हैं, हम उनसे अपील करना चाहते हैं कि ये वक्त इस तरह चीखने चिल्लाने और इस तरह पोलराइज करने का वक्त नहीं है, बल्कि सारी इंसानियत को एकजुट होकर इस वक्त खड़े हो जाने की जरूरत है। उम्मीद है कि हमारी इन गुजारिशात पर अमल करेंगे। इस वक्त हम तबलीगी जमात के साथ हैं, खड़े हुए हैं, और इस तरह तबलीगी जमात को टारगेट करना ये पूरी मिल्लत इस्लामिया को टारगेट करना है। इसलिए हम ये गुजारिश करते हैं कि किसी एक तबके को टारगेट न किया जाए, बल्कि जो इस्लाही तदाबीर हो सकते हैं उन इक़दामात को इख्तियार किया जाए। दोस्तों, अगर आपको हमारी न्यूज़ और एंटरटेनमेंट तमाम प्रोग्राम पसंद आते हैं तो फिर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप हमारी हर न्यूज़ और हर एंटरटेनमेंट प्रोग्राम से अपडेट रहें। देखते रहिए सिटी इंडिया न्यूज़, हक की आवाज़।